पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद धुंध। मोटरवे M2 भीरा से कोट मोमिन तक बंद। M1 पर पिशावर टोल प्लाजा से रशकई तक ट्रैफिक मुअत्तल। सवात एक्सप्रेस वे पर इस्माइलिया और कर्नल शेर खान इंटरचेंज तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू। मोटरवे M1 और लाहौर सियालकोट मोटरवे को धुंध में कमी पर खोल दिया गया। भक्कर में धुंध के बाइस डंपर घर में जा घुसा। हादसे में एक शख्स जख्मी। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला। बाग और सधुंधी में तहरीक इंसाफ, पूंछ में नून लीग और हवेली में पीपल्स पार्टी को अक्सरियत मिल गई। मजमूई तौर पर जिला कौंसिल की तहरीक इंसाफ ने 30, नून लीग 21 और पीपल्स पार्टी ने 16 सीटें जीती। जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के 6, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के 5 और 7 आज़ाद उम्मीदवार कामयाब। वज़ीर आज़म तनवीर इलियास के इंतखाबी हल्का बाग में तहरीक इंसाफ 12, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस 5-5 सीटें जीत गई। बहुत बड़ी गलती की थी और कभी किसी को एक्सटेंशन नहीं मिलनी चाहिए फ़ौज में। मैं ये बिल्कुल कन्विंस्ड हूँ, बल्कि मैं तब भी ये सोचता था, लेकिन हालात ऐसे बना दिए गए कि जी देखें ये हो जाएगा, इसको स्टेबिलिटी की ज़रूरत है, ये है वो है। हम नए नए पावर में आए थे, प्रॉब्लम्स इतने ज़्यादा थे हमारे ऊपर। हमारे अपने लोगों को किसी को कोई पैगाम जा रहा है, किसी को कोई और जा रहा है। अजीब उसकी वैसे एटीट्यूड देखे, लेकिन हुआ क्या एंड में? फ़ायदा तो नहीं हुआ ना, एक्सपोज तो हो गए। मेरे ख्याल में देखें उनको मौका देना चाहिए, नया सेटअप आया, उनको क्या ज़रूरत है। साबिक आर्मी चीफ को तोसी देना बहुत बड़ी गलती थी। फौज में कभी किसी को तोसील नहीं मिलनी चाहिए। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं जनरल बाजवा जो कहते रहे वो यकीन कर लेते थे। पहली बार एहसास हुआ भरोसा करना उनकी कितनी बड़ी कमज़ोरी है। पता ही नहीं चला उन्हें कैसे धोखे दिए गए, झूठ बोले गए। मजीद बोले नए सेटअप को सदर के जरिए पैगाम भिजवाया है। इमरान खान का रवा माही पंजाब और KP असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान। KP की पार्लिमानी पार्टी ने असम्बली तोड़ने का इख्तियार इमरान खान को दे दिया। परवेज़ इलाही असम्बली तहलील करने का इख्तियार इमरान खान को पहले ही दे चुके। फवाद चौधरी कहते हैं PDM वाले इलेक्शन कराने से भाग रहे हैं। PTI ने इलेक्शन का फैसला कर लिया, अब नून लीग और पीपल्स पार्टी की मर्जी। वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही और मोनस इलाही से स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान की मुलाकात। परवेज़ इलाही कहते हैं इमरान खान के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। पंजाब असम्बली तहलील करने के लिए इमरान खान के इशारे के मुंतज़िर हैं। मोनस इलाही ने कहा गलत फहमियाँ पैदा करने वाले हमेशा की तरह नाकाम होंगे। PTI के अरकान सिंध असम्बली ने इस्तीफे पार्टी चेयरमैन के हवाले कर दिए। इमरान खान अरकान के हाथ से लिखे इस्तीफे मिलने पर खुश, बोले सिंध असम्बली से इस्तीफे देने का फैसला पंजाब और KPK के बाद होगा। पीपल्स पार्टी को सिंध में खाली ग्राउंड नहीं देंगे। इजलास में सिंध असम्बली के 22 अरकान ने शिरकत की। कई अरकान ने असम्बलियों से इस्तीफों के फैसले पर इत्तफाक नहीं किया। अरशद शरीफ के कत्ल की तहकीकात अदालती कमीशन की तश्कील के लिए चीफ जस्टिस को खत लिखने की मुहिम जारी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान भी चीफ जस्टिस को खत लिखने की मुहिम में शामिल। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिख दिया। खत का अक्स और खत लिखते हुए इमरान खान की वीडियो जारी। सिपा सालार का कंट्रोल लाइन का दौरा, नापाक भारतीय अज़ाइम नाकाम बनाने का आज़म। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर कहते हैं आज़ाद कश्मीर पर भारतीय क़यादत के बयानात इंतहाई गैर जिम्मेदाराना है। पाकिस्तानी अवाज मातृ वतन के एक एक इंच के दिफा के लिए तैयार है। भारत मज़मूम अज़ाइम कभी हासिल नहीं कर सकेगा। दुनिया इंसाफ यकीनी बनाए, कश्मीरियों से वादे पूरे करे। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ रख चक्री सेक्टर में अगले मोर्चों पर जवानों से भी मिले। कठिन हालात में फ़राइज़ की अंजामदही, बुलंद हौसले, काबिलियत और तैयारियों को सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की मुलाकात। चेयरमैन सेनेट ने मॉडल टाउन में वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह पर मुलाकात की।
موجودہ سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر تبادلہ خیال وزیر اعظم شہباز شریف کے زیر صدارت اجلاس بھی ہوا۔ گیس اور بجلی کی قلت پر قابو پانے کے لیے اقدامات پر بات چیت، عوامی مشکلات کم کرنے کے لیے متعلقہ اداروں کو ہر ممکن قدم اٹھانے کی ہدایت۔ اسلامیہ کالج یونیورسٹی پشاور کا مالی جاوید لالا کو پھولوں سے محبت اور فن آرائش نے ہر دل عزیز بنا دیا۔ جاوید لالا یونیورسٹی میں ہر سال باقاعدگی سے گل داؤدی کی نمائش کا انعقاد کر کے ہزاروں آنکھوں کو فرحت بخشتے ہیں۔ جاوید لالا کی سجائے پھول دیکھنے انہیں داد دیے بغیر نہیں رہ سکتے۔ اور آرٹس کونسل آف پاکستان میں اردو زبان و ادب کا سب سے بڑا میلہ، تیسرے روز بھی شعر و شاعری، مقالات، نثری نظمیں، غزلیات اور کتابوں کی رونمائی ہوتی رہی۔ مفکرین، مصنف اور ادیب بیش بہا خزانے لٹا رہے، شرکاء محظوظ ہو رہے ہیں۔ 21ویں صدی میں اردو شاعری، بچوں کا ادب اور بلوچی زبان و ادب پر سیر حاصل گفتگو ہوئی۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے کہا کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دے کر بہت بڑی غلطی کی تھی۔ فوج میں کبھی کسی کو توسیع نہیں ملنی چاہیے۔ جنرل باجوہ نے ڈبل گیم کھیلا، خاص طور پر جب جنرل فیض کو ہٹایا تو اس کے بعد ان کی گیم چل پڑی تھی۔ نجی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اگر حکومت مارچ کے آخر تک الیکشن پر تیار ہے تو ہم اسمبلیاں نہیں توڑتے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، ابھی دیکھیے۔ بہت بڑی غلطی کی تھی اور کبھی کسی کو ایکسٹینشن نہیں ملنی چاہیے فوج میں یہ بالکل کنونسڈ ہوں، بلکہ میں تب بھی یہ سوچتا تھا، لیکن حالات ایسے بنا دیے گئے کہ جی دیکھیں یہ ہو جائے گا، اس کو اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے، یہ ہے وہ ہے۔ ہم نئے پاور میں آئے تھے، پرابلمز اتنے زیادہ تھے ہمارے اوپر، مجھے یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ کس طرح میرے سے دھوکے دیے گئے، جھوٹ بولے گئے۔ یعنی ہم آخری دنوں میں بھی جب ہمیں پتہ تھا کہ یہ سازش چل رہی ہے، مجھے آئی بی کی رپورٹ آ رہی تھی، جب ہمیں پتہ چل گیا کہ پوری گیم ہوئی ہے، نواز شریف سے ان کی بات چیت چل رہی ہے، انہوں نے پلان بنا لیا ہے، خاص طور پہ جنرل فیض کو جب ہٹایا تو اس کے بعد ان کی گیم تو چل پڑی تھی۔ میں آپ کو بتاؤں، جتنی ڈبل گیم جنرل باجوہ نے کھیلی ہے نا، یعنی وہ کبھی کسی کو کچھ کہہ، ہمارے اپنے لوگوں کو کسی کو کوئی پیغام جا رہا ہے، کسی کو کوئی اور جا رہا ہے، عجیب اس کی ویسے ایٹیٹیوڈ دیکھیں۔ لیکن ہوا کیا اینڈ میں؟ فائدہ تو نہیں ہوا نا، ایکسپوز تو ہو گئے۔ میرے خیال میں دیکھیں ان کو موقع دینا چاہیے، نیا سیٹ اپ آیا، ان کو کیا ضرورت ہے؟ اگر تو یہ چاہتے ہیں تو ہم ان کے لیے نیگوشیٹ کر سکتے ہیں کہ ہاں کس۔ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کی تیاریوں سے متعلق اہم اجلاس منگل کو طلب کر لیا ہے۔ رزلٹ مینجمنٹ سسٹم اور پولنگ اسٹیشنز کی میپنگ سمیت دیگر اہم امور پر بریفنگ دی جائے گی۔ ملک میں عام انتخابات کی تاریخ کو لے کر تو سیاسی جماعتوں میں رسہ کشی جاری ہے۔ ایسے میں الیکشن کمیشن نے اپنی تیاریاں تیز کر لی ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر نے منگل کو اہم اجلاس طلب کر لیا۔ الیکشن کمیشن کے تمام ونگز کو تیاریوں پر بریفنگ کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ انتخابی مواد کی خریداری، پولنگ اسٹیشنز اور پولنگ عملے سے متعلق معاملات بھی اجلاس کے ایجنڈے میں شامل ہیں، جبکہ بجٹ ونگ عام انتخابات کے لیے فنڈز کی دستیابی سے متعلق بھی بریف کرے گا۔ الیکشن کمیشن کے اجلاس میں RMS اور پولنگ اسٹیشنز کی میپنگ سے متعلق بھی گفتگو کی جائے گی۔ چیف الیکشن کمشنر انتخابی تیاریوں سے متعلق اہم بریفنگ دیں گے۔ یاد رہے کہ الیکشن کمیشن عام انتخابات میں بیلٹ پیپرز کے لیے 3 لاکھ ٹن اضافی کاغذ خرید چکا ہے۔